अस्सलाम वालेकुम। दरीचा उर्दू तीसरा दरीचा और इसका सबक पढ़ेंगे आज हम हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। सबक नंबर 14। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी साहबज़ादी थी। आज हम उनके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है। हज़रत फ़ातिमा हुज़ूर अकरम की सबसे छोटी साहबज़ादी थी। ये आपकी बहुत लाडली थी। होता है ना कोई बच्चा जो सबसे छोटा होता है, जो भी आपके कोई ऐसा होता है जो बहुत ज़्यादा लाडला होता है। घर में भी आपकी भी कोई बहन भाई आप खुद होंगे, तो इसी तरीके से हज़रत फ़ातिमा ज़हरा भी जो हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत लाडली बेटी थी। हज़रत आयशा बयान फरमाती हैं कि हज़रत फ़ातिमा का हुलिया मुबारक, तर्स गुफ्तगू, लबो लहजा और उठने बैठने का अंदाज़ भी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा था। यानी कि उनके जो शक्ल व सूरत भी जो है उनमें मिलती थी। उनके बोलने का तरीका, उनके बात करने का, उनके उठने बैठने का तरीका बहुत ज़्यादा जो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता जुलता था। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत मोहब्बत थी, लेकिन आम बच्चों की तरह ना तो वो बेजा ज़िद करती थी, ना ही लाड प्यार ने उन्हें बिगाड़ा था। ऐसा होता है ना, बच्चों को बहुत ज़्यादा लाड प्यार किया जाए तो बिगड़ जाते हैं, ज़िद करने लगते हैं। तो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा में ऐसी चीज़ें नहीं आई थी। लाडली तो बहुत थी, लेकिन वो बेजा ज़िद नहीं करती थी और ना ही उन्हें लाड प्यार ने बिगाड़ा था। बल्कि कम उम्री से ही वो अपनी वालदा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का काम काज में हाथ बटाती थी। बचपन ही से आपने घर के छोटे मोटे काम सीख लिए थे। जब आपकी वालदा का इंतकाल हो गया तो आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और नज़दीक हो गई। आप कुछ और ज़्यादा उनका ख़याल रखने लगे। ये वालदा की कमी उनको महसूस ना हो तो बहुत ज़्यादा जो है वो उनके करीब हो गई, बहुत ज़्यादा और ज़्यादा उनको प्यार करने लगे। आपने कुरानी, दीनी और इखलाकी तालीम नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हासिल की। कुरान हकीम से बेहद अकीदत रखती थी, क्योंकि आप वो खुश नसीब खातून हैं जिनको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाज़िल शुदा आयात का मतलब और मफ़हूम खुद समझाते थे। कि आप वो खातून थी जिनको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तालीम देते थे। ये भी अपने बाबा से बहुत मोहब्बत और अक़ीदत रखती थी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालिफिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बदसलूकी करते या आपको तकलीफ़ देते तो हज़रत फ़ातिमा को बेहद तकलीफ़ और अज़ियत होती थी। वो बहुत ज़्यादा ग़मगीन, परेशान हो जाया करती थी जब उनके बाबा को कोई तकलीफ़ पहुँचाया करता था। उनकी आँखों में आंसू आ जाते थे। ग़ज़वा उहद में जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा लहू लुहान हो गया, जो खून से जो है भर गया, तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उनकी मरहम पट्टी की, यहाँ तक कि आपका खून बंद हो गया। जब हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बड़ी हुई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी शादी अपने चचाज़ाद भाई हज़रत अली से कर दी। उनके चचा थे ना हज़रत अबू तालिब, जिन्होंने उनकी परवरिश की थी, उनके बेटे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, तो उनसे उनकी शादी कर दी। जिस तरह वो अपने घर में बहुत प्यार से अपने घर वालों का ख़याल रखती थी, इसी तरह आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत अली करमुल्लाहु वजह का बहुत ख़याल रखने लगी। आप भी हज़रत फ़ातिमा से बहुत प्यार करते थे। कुछ अरसे बाद अल्लाह ने उनको 2 बेटे अता किए, जिनके नामों से आप सभी बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दोनों अपने नाना हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत चहीते थे। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दो नवासों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर उन्हें अपनी गोद में बिठाते और खिलाते थे। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी बहुत ज़्यादा थी। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने घर के सारे काम खुद करती थीं। खाना पकाती, झाड़ू देती और चक्की पर आटा भी खुद पीसती थी।
چکی پیسنے سے آپ کے ہاتھوں میں گٹے پڑ گئے تھے. گٹے یعنی کھال جو ہے بہت زیادہ سخت ہو گئی تھی، جگہ جگہ جو ہے وہ نشان پڑ گئے تھے. اس کے باوجود آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی شکوہ نہ کیا، بلکہ ہر حال میں آپ اللہ کا شکر ادا کرتی. اپنے والد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح آپ بھی اپنے دروازے سے کسی ضرورت مند کو خالی ہاتھ نہ جانے دیتی. یعنی کہ جب بھی کوئی آپ کے پاس سوالی آتا ہو، کسی بھی قسم کی مدد کا سوال کرتا، تو آپ فوراً اس کے سوال کو پورا کر دیا کرتی تھی، ان کی مدد کیا کرتی تھی. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہستی میں ہمدردی کوٹ کوٹ کر بھری تھی. دوسروں کی مدد کر کے آپ کو بہت خوشی حاصل ہوتی تھی. ایک مرتبہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روزے سے تھی، شام تک بھوک اور پیاس سے نڈھال ہو چکی تھی. یعنی کہ روزہ رکھا ہوا تھا اور جو ہے شام تک جو بہت برا حال ہو چکا تھا. جب روزہ افطار کرنے کا وقت آیا تو ایک فقیر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پر آیا اور بھوک کا اظہار کیا، اور اس نے کہا کہ میں بھوکا ہوں، مجھے کھانے کے لیے کچھ دیں. آپ نے سارا کھانا اسے دے دیا اور خود بھوکا رہنا گوارا کیا. یعنی کہ روزے سے تھی اور جو ہے بہت برا ان کا حال ہو رہا تھا ان کا روزے سے، لیکن انہوں نے کیا کیا، اس فقیر کو کھانا دے دیا اور اپنے لیے کچھ نہ بچایا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ کے آخری دنوں میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے پاس بلایا اور چپکے سے ان کے کان میں کچھ فرمایا، جسے سن کر آپ فوراً رونے لگ گئیں. پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ آپ کے کان میں کچھ فرمایا، جس کو سن کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکرا دیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے رخصت ہو رہے تھے، جب وہ شدید علیل تھے، تو انہوں نے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے پاس بلایا اور انہیں ان کے کان میں ایک بات بولی، جسے سن کر وہ رونے لگ گئیں، اور جب دوبارہ سے کوئی دوسری بات بولی تو وہ ہنسنے لگ گئیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد لوگوں کے پوچھنے پر آپ نے فرمایا کہ میں پہلی بات سن کر اس لیے رو دی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا میں اب دنیا کو چھوڑ رہا ہوں. یعنی کہ وہ یہ بات سن کر بہت زیادہ رنجیدہ ہو گئی تھی. اور دوسری بات سن کر اس لیے خوش ہو گئی تھیں کہ انہوں نے جنت میں سب سے پہلے مجھ سے ملنے کی خوشخبری دی. یعنی کہ سب سے پہلے آپ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر ملیں گی. تو اس بات کو سن کر وہ بہت زیادہ خوش ہو گئی تھی. اپنے والد کے انتقال کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت کم عرصہ زندہ رہ سکیں. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی تمام مسلم خواتین کے لیے ایک بہترین نمونہ ہے.